जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब की अदालत के बाहर वकला की एक बड़ी तादाद मौजूद है। जो सिक्योरिटी एहलकार हैं वो कमरा अदालत के बाहर आपको नज़र आ रहे हैं। ये नाम की तख्ती जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब, दो रुकनी बेंच है जिसे डिवीजन बेंच कहा जाता है, और इसमें खातून जज जस्टिस समन रिफत जो हैं वो इमरान खान के साइफर केस को जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब के साथ मिलकर सुन रही हैं। और आज बहुत अहम दिन है। ये फैसला होने जा रहा है कि क्या इमरान खान का जेल के अंदर खुफिया तरीके से जिस तरह से ट्रायल किया जा रहा है, क्या ये दुरुस्त है या नहीं, और क्या जज की तैनाती जो जज हैं अबुल हसनात जुल्करनैन, जिनकी तैनाती जो है वो वजारत कानून ने एक ख़त के बाद एक नोटिफिकेशन की जारी किया था खुसूसी अदालत का, जो कि बुनियादी तौर पर जज हैं एंटी टेररिज्म कोर्ट के, लेकिन उन्हें साइफर जो एक्ट है, जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है, उसके तहत साइफर की खुसूसी अदालत बनाकर उसका जज मुकर्रर किया गया, खुसूसी जज। और ये यूं केस को सुन रहे हैं जेल के अंदर। मुतादिद समातें हो चुकी है, लेकिन इसी जो जज है, ये जो कमरा अदालत जहाँ पर आप ये देख रहे हैं एक्सक्लूसिव मनाजिर हम आपको दिखा रहे हैं, इस कोर्ट ने स्टे ऑर्डर जारी किया था और उसके बाद से स्टे है जो साइफर की समात है। जहाँ पर आप देख सकते हैं यह मनाजिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कोर्ट रूम नंबर 5 के बाहर, जहाँ पर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब और जस्टिस समन रिफत इमरान खान के साइफर केस की समात कर रहे हैं। हम आपको बाहर के मनाजिर भी ज़रा आगे जाकर दिखाएंगे कि कैसे किस तरह का माहौल है यहाँ पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। ये एक बिल्कुल न्यू इमारत है, ये आप देख सकते हैं, सनी डे, आलीशान इमारत है, बहुत बड़ी इमारत है, बड़ा पैसा इसके ऊपर खर्च हुआ है। बट क्वेश्चन इज दिस के पाकिस्तान में ठीक है, हम ये आप देखें, टाइलें देखें इसकी, इसका आर्किटेक्ट देखें, सरदार एजाज इसहाक खान जस्टिस, उनका कोर्ट रूम है ये। और ये वो लिफ्ट है जहाँ पर हम भी जस्टिस सरदार लतीफ़ खान खोसा के साथ फंस गए थे, और एक रवायती किस्म के लिफ्ट जो बुनियादी सहूलियात से आ रही थी, उसमें तकरीबन 18 लोगों के फंसने के बाद उस वक्त बहुत ज़्यादा शोर व गुल मचा था। हमने उस वक्त भी आपको रिपोर्ट किया था, और उस लिफ्ट के अंदर भी हम चूँकि मौजूद थे तो वो तमाम सूरत हाल हमने आपको ब्रीफ की थी। अगर नहीं आपने सुनी तो आप पीछे जाके हमारी वीडियोज़ में सुन सकते हैं। ये ग्राउंड फ्लोर है जी। जो चीफ जस्टिस की अदालत है जस्टिस आमिर फ़ारूक की, वो है 3rd फ्लोर के ऊपर, और आखिरी है उसके ऊपर गुंबद बना हुआ है। ये ग्राउंड फ्लोर है, ये रिसेप्शन का एरिया। यहाँ से लोग बाहर से जब एंटर होते हैं तो ये बेसिकली एरिया है। ये आप देख सकते हैं, रिसेप्शन का डेस्क है। और ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये आप देख सकते हैं, ये ऊपर गुंबद बना हुआ है। इस गुंबद के नीचे चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक की अदालत है। और आमिर फ़ारूक इस वक्त बड़े क्रिटिसिज्म में भी हैं पीटीआई की, ख़ास तौर पर जो कारकुनान हैं और जो लॉयर्स हैं, उनकी जानिब से कहा जाता है कि जो कॉन्डक्ट है वो उसको फॉलो नहीं कर रहे। और ख़ास तौर पर बेंचेस की तश्कील में जब हमने देखा कि उमर अता बंदयाल चीफ जस्टिस साबिक चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट, उन पर तनकीद हो रही थी कि वो अपनी मर्ज़ी के अपनी पसंद के बेंचेस बनाते हैं, तो यहाँ पर बिल्कुल उसी तरह के मॉडल को जस्टिस आमिर फ़ारूक फॉलो कर रहे हैं और उन पर भी तनकीद हो रही है। मगर वहाँ पर तनकीद नून लीग और पीटीएम कर रही थी, यहाँ तनकीद पीटीआई कर रही है। तो ये पाकिस्तान में हो रहा है। हम देखते हैं कि कल के हीरो आज के ज़ीरो, आज के कल के ज़ीरो आज के हीरो, ये पाकिस्तान में होना कोई अनहोनी बात नहीं है। इसी अदालत में ये जो जहाँ पे हम आपको ये मनाज़िर दिखा रहे हैं, कल नवाज़ शरीफ आएंगे और नवाज़ शरीफ के केसेस भी यहाँ पर कल सुने जाएंगे। ये सूरज, और ये आप देख सकते हैं कुछ सहाफ़ी हजरात ने घेर रखा है इमरान खान के तर्जुमान जो हैं लीगल अफेयर्स के ऊपर, नईम हैदर पंजोथा, ये मौजूद हैं। नईम हैदर पंजोथा जो हैं वो बड़े ही एक्टिवली डिफेंड कर रहे हैं हर जगह पे, चाहे वो कोर्ट रूम के अंदर हो, कोर्ट रूम के बाहर हो। इमरान खान का दिफा बड़े ज़बरदस्त अंदाज में कर रहे हैं। ये जी मस्जिद की जगह है, यहाँ पर नमाज के लिए
جگہ رکھی گئی ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں اس کا آرٹ، یہ کتنی بڑی عمارت ہے اور یہ جدید عمارت ہے. اس سے پہلے یہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ تھا، یہ ہم ریڈ زون میں ہیں اس وقت. یہ پہلا جو بلڈنگ تھی وہ ریڈ زون میں نہیں ہوا کرتی تھی، بلکہ وہ تھی جی سیکٹر میں. اور جہاں پر آج جوڈیشل کمپلیکس ہے، اگر سری نگر ہائی وے کے پاس، بالکل سری نگر ہائی وے بھی بہت لمبا ہے، G11 جو ہے وہاں پر اسلام آباد ہائی کورٹ کی پرانی عمارت ہے. یہ آپ کو باہر سے ہم دکھا رہے ہیں جو شاہراہ دستور ہے. یہ باہر سے جب مین انٹرانس سے آتے ہیں تو یہ شاہراہ دستور ہے، کانسٹیٹیوشن ایونیو اسے کہا جاتا ہے. اور یہ بالکل ساتھ جو ہے ریڈیو پاکستان، اور اس طرف جو ہے دفتر خارجہ کی عمارت ہے. اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے لیفٹ سائڈ پہ تھوڑا سا آگے جا کر سپریم کورٹ، اور پھر پارلیمنٹ ہاؤس، پھر ایوان صدر، وزیر اعظم ہاؤس بلکہ پہلے آتا ہے، الیکشن کمیشن. یہ سب ریڈ زون کے اندر ہی ہے. پھر جو سفارتکار ہیں وہ بھی اسی طرح ریڈ زون کے اندر ہی آتے ہیں، جو ڈپلومیٹک انکلیو ہے. تو یہ صورتحال ہے یہاں پر. آج عمران خان کی قسمت کا فیصلہ سائفر کیس میں ہونے جا رہا ہے. ہم بتا رہے تھے آپ کو، کیونکہ بنیادی طور پر جج کی جو تعیناتی ہوئی تھی اس کو بھی، اور ساتھ میں جس طریقے سے جج اس کانڈکٹ کو، اس کیس کو آگے لے کر جا رہے ہیں، اس طریقہ کار کے اوپر بھی تنقید کی جا رہی تھی. اور پی ٹی آئی نے اس کو چیلنج کیا جسٹس عامر فاروق کی عدالت میں، لیکن عامر فاروق نے فیصلہ دیا کہ جج کی تعیناتی بھی ٹھیک ہے، اور جج جو ٹرائل کر رہے ہیں وہ بھی ٹرائل ٹھیک انداز میں کر رہے ہیں. کوئی ایسی بات نہیں ہے. ٹرائل جیسے جیل میں ہو رہا ہے، جیل میں ہونا بھی درست عمل ہے، جیل میں ہی ٹرائل ہونا چاہیے. لیکن اس فیصلے کے خلاف پھر پی ٹی آئی نے اپنا تھوڑا سا برین اسٹارمنگ کی. عمران خان کو کہا گیا کہ آپ سپریم کورٹ میں جائیں. عمران خان نے سلمان اکرم راجہ سے اپنی لیگل اوپینین لی، اور سلمان اکرم راجہ نے یہ انہیں کہا کہ آپ بجائے سپریم کورٹ جانے کے آپ انٹرا کورٹ اپیل میں جائیں. انٹرا کورٹ اپیل میں یعنی کہ آپ جس عدالت نے آپ کے خلاف فیصلہ دیا، آپ اسی عدالت میں دوبارہ یہ درخواست دائر کریں کہ پہلے والے فیصلے کو ذرا دوبارہ دیکھ لیں بڑے بینچ کے ساتھ. تو پہلے سنگل بینچ جو تھا وہ جسٹس عامر فاروق کا تھا، اور اب جسٹس گل حسن اورنگزیب اور جسٹس سمن رفت، دو رکنی بینچ ڈیوین بینچ جو ہے وہ اس کیس کو سن رہا ہے. تو اب یہ صورتحال ہے کہ دو رکنی بینچ نے اسٹے آرڈر جاری کر رکھا ہے سائفر کیس کے اوپر، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ اس کیس کو سن بھی رہے ہیں، اس کے اوپر ڈیسائیڈ کریں کہ کیا اس کو اوپن کورٹ میں ہونا چاہیے. اٹارنی جنرل نے کہا کہ یہ جی اوپن ٹرائل ہو رہا ہے، اور یہ کوئی خفیہ ٹرائل نہیں ہے، ان کیمرہ ٹرائل نہیں ہو رہا. لیکن آن گراؤنڈ تو بہرحال صورتحال یہی ہے کہ کسی آدمی کو اندر جانے کی اجازت نہیں ہے. لیکن اٹارنی جنرل نے کہا کہ عام آدمی بھی اندر جا سکتا ہے. وہاں تو عام آدمی کیا، وہاں پہ صحافی بھی اندر نہیں جا سکتے. اب تک جو سائفر کیس کا جو ٹرائل جو خصوصی عدالت میں چل رہا ہے، اس میں کوئی سنگل ہیئرنگ ایسی نہیں ہے جس میں کوئی صحافی اندر گیا ہو اور اس نے باہر آ کے رپورٹ کیا ہو. تو یہ جو کیس ہے اس انداز میں آگے چل رہا ہے. اور یہ نعیم حیدر پنجو تھا اور ان کے ساتھی جو ہیں وہ یہاں پر کھڑے ہیں، اور اس تمام پر صورتحال کو آبزرو کر رہے ہیں. سلمان اکرم راجہ اس وقت عدالت کے اندر دلائل دے رہے ہیں، اور کچھ ہی دیر میں دلائل مکمل ہونے کے بعد یہ فیصلہ سنا دیا جائے گا کہ کیا فیصلہ ہوگا. معروف اینکر پرسن سمیع ابراہیم اس وقت یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اور سمیع ابراہیم جو ہیں ان لوگوں میں شمار ان کا ہوتا ہے جو پی ٹی آئی کے اس بیانیے کے حق میں کافی اس کے قریب ترین رپورٹنگ کرتے ہیں، تجزیہ کرتے ہیں، جو پسند آتا ہے پی ٹی آئی کے لوگوں کو.